इस बार की नशिस्त बजाय किसी होटल की मोहतरम इकबाल वफा की दौलत कदा में मुनक्किल हुई थी। इस महफिल में सुनाए गए अफसानचे गुज़िश्ता वीडियो में सुना चुका हूँ। अफसानचे के बाद महफिल गज़ल का भी एक सेशन हुआ। महफिल में सुनाई गई गज़लें आप भी सुने, लेकिन इससे कबल इकबाल वफा की ज़बानी बतौर इब्तिदाइया चंद बातें मुलाहिज़ा करें। आज की इस महफिल में वो तमाम हज़रात शरीक हैं जिनके नाम हम फेसबुक पर पढ़ते हैं, उनकी तस्वीरें देखते हैं और उनको पसंद करते हैं। ये अच्छा मौका है कि मैं इस मौके पर दाग स्कूल ऑफ शायरी का, दाग स्कूल थॉट का एक उस्ताद शायर मोहतरम फ़िदा खालिदी देहलवी का तज़किरा करूं, जिनसे मैंने कुछ अरसा उनकी सोबत में रहा और उनसे जो है तसीह ली। उस्ताद फ़िदा खालिदी देहलवी बहुत जल्द दुनिया से चले गए, लेकिन रुबाई में उनका एक अपना मकाम है। चंद शेर हैं। दिल की हालत अजीब होती है, बेरुखी जब नसीब होती है। दिल की हालत अजीब होती है, बेरुखी जब नसीब होती है। ज़िंदगी से करें गिले क्या क्या, ज़िंदगी खुद रकीब होती है। दूर जितने भी तुम चले जाओ, याद उतनी करीब होती है। एक गज़ल के चंद अशार। जहाँ में आए ना कोई कमी मोहब्बत की, जहाँ में आए ना कोई कमी मोहब्बत की, सदा लगाता रहूँगा यूं ही मोहब्बत की। जहाँ में आए ना कोई कमी मोहब्बत की, सदा लगाता रहूँगा यूं ही मोहब्बत की। ये दिल जो बाग़ की सूरत महक रहा है मियाँ, ये दिल जो बाग़ की सूरत महक रहा है मियाँ, कभी खिली थी यहाँ एक कली मोहब्बत की। ये दिल जो बाग़ की सूरत महक रहा है मियाँ, कभी खिली थी यहाँ एक कली मोहब्बत की। न जाने कितने ही लम्हे पलक पे ठहर गए, न जाने कितने ही लम्हे पलक पे ठहर गए, किसी ने बात जो छेड़ी कभी मोहब्बत की। न जाने कितने ही लम्हे पलक पे ठहर गए, किसी ने बात जो छेड़ी कभी मोहब्बत की। और रखा है एक ही मेयार हर मोहब्बत में, रखा है एक ही मेयार हर मोहब्बत में, सो जिस किसी से भी की एक सी मोहब्बत की। रखा है एक ही मेयार हर मोहब्बत में, सो जिस किसी से भी की एक सी मोहब्बत की। था पहली पहली मोहब्बत का नशा खूब मगर, था पहली पहली मोहब्बत का नशा खूब मगर, कुछ और बात है इस आखिरी मोहब्बत की। था पहली पहली मोहब्बत का नशा खूब मगर, कुछ और बात है इस आखिरी मोहब्बत की। और ये शहरे दिल के मकीनों को खूब है मालूम, ये शहरे दिल के मकीनों को खूब है मालूम, हर एक पे खुलती नहीं है गली मोहब्बत की। ये शहरे दिल के मकीनों को खूब है मालूम, हर एक पे खुलती नहीं है गली मोहब्बत की। ना मालो ज़र की तलब फिर उसे हुई कोई, न मालो ज़र की तलब फिर उसे हुई कोई, जिसे नसीब हुई है परी मोहब्बत की। न मालो ज़र की तलब फिर उसे हुई कोई, जिसे नसीब हुई है परी मोहब्बत की। जब आईने में नज़र आए कोई और ही शख्स, जब आईने में नज़र आए कोई और ही शख्स, है पहली पहली अलामत यही मोहब्बत की। जब आईने में नज़र आए कोई और ही शख्स, है पहली पहली अलामत यही मोहब्बत की।
اور وہی تو جان سکے گا ہمارا حال عقیل، وہی تو جان سکے گا ہمارا حال عقیل، وہ جس نے ہجر سہا یا کبھی محبت کی، وہی تو جان سکے گا ہمارا حال عقیل، وہ جس نے ہجر سہا یا کبھی محبت کی، جہاں میں آئے نہ کوئی کمی محبت کی، صدا لگاتا رہوں گا یوں ہی محبت کی۔ بہت شکریہ۔ آپ سب کی اجازت سے مطلع ہے، خسارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، خسارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، گوارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، خسارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، گوارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے۔ اور شعر دیکھیں کہ نظر مصروف ہے اپنے عمل میں، نظر مصروف ہے اپنے عمل میں، اشارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، نظر مصروف ہے اپنے عمل میں، اشارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے۔ اور محبت میں دراڑیں پڑ رہی ہیں، محبت میں دراڑیں پڑ رہی ہیں، کنارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، محبت میں دراڑیں پڑ رہی ہیں، کنارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے۔ اور نظر لگ جائے نہ اس کو کسی کی، یہ آپ کی نظر ہے، نظر لگ جائے نہ اس کو کسی کی، وہ پیارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، نظر لگ جائے نہ اس کو کسی کی، وہ پیارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے۔ اور تمہیں کچھ بھی نہیں اندازہ کوئی، تمہیں کچھ بھی نہیں اندازہ کوئی، تمہارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، تمہیں کچھ بھی نہیں اندازہ کوئی، تمہارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے۔ اور مقطع ہے کہ نہیں بنتی ہماری پھر بھی افضل، نہیں بنتی ہماری پھر بھی افضل، گزارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، نہیں بنتی ہماری پھر بھی افضل، گزارا ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، خسارہ ہو رہا ہے دھیرے دھیرے، گوارا ہو رہا ہے۔ شکریہ۔ بے نام مسافر، بے نام مسافر، گمنام منزلوں کے بے نام سے مسافر، گمنام منزلوں کے بے نام سے مسافر، انجان راستوں پر بہرے سفر جو نکلے، گمنام منزلوں کے بے نام سے مسافر، انجان راستوں پہ بہرے سفر جو نکلے، بے خواب شب گزیدہ بھٹکے ہوئے سے راہی، بے خواب شب گزیدہ بھٹکے ہوئے سے راہی، شاید کہ ڈھونڈتے ہیں کھوئے ہوئے سے رشتے، ماضی کے دھند میں جوں بھٹکی ہوئی سی روح ہیں، چہرے بدل گئے ہیں پہچان ڈھونڈتے ہیں، یادوں کے ساگروں میں بکھری ہوئی سی لہریں، اجڑے دیار جیسے انسان ڈھونڈتے ہیں، جیون کے اس سفر میں شاید کہ لوٹ آئیں، جیون کے اس سفر میں شاید کہ لوٹ آئیں، گمنام منزلوں کے بے نام سے مسافر، انجان راستوں پر بہرے سفر جو نکلے۔ غزل کے چند اشعار۔ زندگی برف سی پگھلتی ہے، ریت ہے ہاتھ سے پھسلتی ہے، آگ ہے پانیوں میں جلتی ہے، سرد آہیں ہیں گرم آنسو ہیں، آگ ہے پانیوں میں جلتی ہے، ہم کو مقتل سے کیا ڈراتے ہو، موت تو ساتھ ساتھ چلتی ہے، تم سے ملنے کی آس بھی ٹوٹی، شام بھی بے مراد ڈلتی ہے، منجمد ہجر کے سبھی لمحے، دیکھیے برف کب پگھلتی ہے، موت تو ایک استعارہ ہے، زندگی پیراہن بدلتی ہے،
زندگی کا وفا بھروسہ کیا، لڑکھڑاتی ہے پھر سنبھلتی ہے،